बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। क्या सियासतदानों ने अनवारुल्लाह काकड़ को निगरान वज़ीर-ए-आज़म नामज़द करके जमहूरियत के ताबूत में कील ठोंक दिया है? क्या 2024 में भी इलेक्शन नहीं होंगे? और फिर बड़ी अफ़वाहें हैं, बड़ी खबरें हैं कि जनाब नवाज शरीफ जो है वो आइंदा माह वापस आ रहे हैं। क्या ये हतमी फैसला हो चुका है? ये अभी फैसला होना बाकी है? इस पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे, एक बड़ी दिलचस्प खबर है और ये खबर आई है पाकपतन से। ये खबर के रावी हैं रिजवान रज़ी साहब, जिन्हें हम रज़ी दादा कहते हैं। वो ये कहते हैं जनाब रहमत चिश्ती साहब एक बुके हैं उनकी जुए की, तो वो साहब हैं और उनको चूना लगा गई हैं फरा गोगी साहबा। बड़ी दिलचस्प वारदात है ये रहमत चिश्ती साहब जो हैं, जब आपको याद होगा कि जब इनकी इनकी पीरनी की और खबर मानिका की बेटी पैदल जा रही थी तो वहाँ पुलिस ने रोक लिया था और रिजवान गोंदल वहाँ डीपीओ थे। तो उनमें एक तो फरा गोगी के शोहर जो हैं गुजर साहब, उनका किरदार था। फौरी तौर पे उस्मान बाजार से मिले और फिर आईजी को बुलाया और फौरी तौर पे रिजवान गोंदल साहब जो डीपीओ थे उनका तबादला करवा दिया गया। तो उसमें एक और किरदार रहमत चिश्ती साहब भी थे। रहमत चिश्ती साहब भी उनके साथ थे इस सारे मामले में। सालिस कह लें या बचोला कह लें, जो भी आप कह लें, उनको नाम दे लें, वो रहमत चिश्ती साहब का उसमें भी किरदार था और बड़े अमीर आदमी। ज़ाहिर है जुआ है और ब्लैक मनी है, और ब्लैक मनी को उन्हें 2 मरतबा मौका मिला वाइट करने का और दोनों मरतबा उन्होंने इस मौका से फ़ायदा उठाया। एक शाद खकान अब्बासी साहब ने जब एमनेस्टी स्कीम शुरू की तो कहते हैं कि 10 से 15 अरब रुपए उन्होंने वाइट किए। वो थोड़ा टैक्स दे के उन्होंने ज़ाहिर कर दिए अपने हिसाब से। और दूसरा उन्होंने इमरान खान के दौर में, जब ये एमनेस्टी स्कीम आई थी, इमरान खान के दौर में तो बहुत सारे लोगों ने बहती गंगा में हाथ धोए थे, तो उसमें भी रहमत चिश्ती साहब ने को 15 अरब के करीब जो अपनी ब्लैक मनी है वो वाइट की थी। और इनका तल्लक है जनाब, कोई भारत के हैं पप्पू साहब, पप्पू इंडियन, उनके जुआ खाने ज़ाहिर है वो साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में जुआ शो पे पाबंदी नहीं है, कानूनी एक कारोबार है, तो वहाँ उनकी कोई बुके शुके हैं जुआ की, और जो मैच वगैरह होते हैं इस पर वो। पाकिस्तान में जो उनके नुमाइंदे थे वो थे रहमत चिश्ती साहब। और रहमत चिश्ती साहब ज़ाहिर है वो नुमाइंदों से शायद सिक्योरिटी लेते हैं, क्या नाम है, उर्फ़े आम में उसका सिक्योरिटी कह लें, और सिक्योरिटी के तौर पे उन्होंने 65 करोड़ रुपए जमा करवा रखे थे पप्पू साहब के जो वो जुए खाने हैं या बुक्के हैं उनकी जहाँ भी। और पाकिस्तान से ये टेलीफोन पे सारा कारोबार होता है और वो इसको अपनी ज़बान कहते हैं आवाज़, कि वहाँ से उसने आवाज़ दे दी जनाब, दे दें जनाब इतने पैसे, इतनी पेमेंट। एतबार में बहुत ज़्यादा काम चलता है, लेकिन फिर भी ज़ाहिर है वो बड़े पैमाने पे पूरे पाकिस्तान से, बल्कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा बुकी आप कह लें, तो वो। और वहाँ ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका में, जनूबी अफ्रीका में उनके जो मामलात हैं आपस में चल रहे हैं डील, उसके लिए उन्होंने 65 करोड़ के करीब उनको पैसे भेजे हुए थे, सिक्योरिटी कह लें या एडवांस कह लें, जो भी आप नाम दे रहे हैं उसको। और वो भेजे थे फराह गोगी साहबा के तवस्सुत से। इसका मतलब ये है कि फराह गोगी साहबा भी इस मामले में मुलव्वस हैं। वैसे वो मॉडल टाउन क्लब भी इधर उधर उनके बहुत सारी चीज़ें चूज़ें बातें बूतें जो हैं बहुत सारे लोग जानते हैं, तो वो उनके तवस्सुत से फराह गोगी के ज़रिए वो पैसे जो हैं 65 करोड़ रुपए पप्पू साहब को वो दिए गए थे। अब जब सीज़न आया है क्रिकेट का और दीगर मामलात का, मैचेस वगैरह का, वर्ल्ड कप वगैरह जो हुए फुटबॉल के इधर उधर, तो इन्होंने जब अपनी शर्तें या जुआ बुक करवाने की कोशिश की तो वहाँ से जवाब आ गया, जनाब आपको ये मतलूबा सहूलत मुयसर नहीं है। उन्होंने कहा जनाब क्यों मुयसर नहीं, 65 करोड़ रुपया ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ। उन्होंने कहा भाई जी वो ਜਿਹਨੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਲੈ गई जी। उन्होंने की उनका जी फराग होगी ले गई है। अब वो जो रहमत चिश्ती साहब हैं वो कभी खबर मानिका के पीछे फिर रहे हैं कि जनाब उनसे कहें बुशरा बीबी से कि जनाब वो हमारे पैसे वापस दिलवा दें, 65 करोड़ रुपया बहुत बड़ी अमाउंट होती है वगैरह वगैरह। तो अब पता नहीं आगे से क्या जवाब मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है। बहरहाल ये पता ही चला खबर मानिका साहब ने दे दिया जवाब, जनाब तू मैंने पुछ के दिते सी, तेरा मामला तो फरा गोगी का मामला से अगे फसे पे हैं, तो फरा गोगी के नाल थानू होर चक्कर च पा रहे हैं। इस तरह की वारदात फरा गोगी साहबा जो है उन्होंने डाली है। ज़ाहिर वो मुल्क से बाहर हैं तो वहाँ खर्चा खुर्चा बाहर है, उनको पैसों पूसों की ज़रूरत होगी, तो उन्होंने अपने पैसे जो थे
وہ نکلوا لیے جو وہاں انہوں نے جمع کروائے ہوئے تھے، اور کل کو وہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں رحمت چشتی صاحب کے ساتھ، جناب یہ تو میرے ہی پیسے تھے، کچھ بھی اس کے ثبوت تھوڑا ہے کوئی کسی کے پاس. یہ تو ایک اعتماد پہ میں نے کہا نا کہ آواز ہوتی ہے اس میں، کہ جناب آواز آ گئی ہے فلاں بندے کی، فلاں جواریے کی، فلاں بڑے آدمی کی، فلاں سیٹھ کی، کہ جناب اتنے پیسے میری طرف سے. یہ کروڑوں کا جوا کو بندہ ہار گیا ہو نا، اور کوئی اور بڑا جواری کہہ دے جناب کہ میں دے دوں گا، چھوڑ دیں اس کو، اس سے نہیں آپ نے پوچھنا، تو وہ کہتے ہیں جناب فلاں سیٹھ نے آواز دے دی ہے، تو اب اس کا معاملہ جو کھاتا صاف ہے وہ اب سیٹھ صاحب جانے اور ہم جانے. اس طرح اس میں کوئی ڈیلے شیلے ہوتی ہیں. ظاہر فرق ہوگی بیچاری کی تو اپنی اتنی پسلی نہیں تھی، اس کو کسی کی آشیرواد حاصل تھی، کوئی شاید جادو ٹونے سے کسی اور طریقے سے ان کی ہیلپ کی جاتی ہو کہ جناب یہ ٹھیک ہے میں نے کر لیا ہے، معاملہ نکال لیا حساب کتاب، تو اس کاروبار میں بڑی برکت ہوگی. جوئے والے کاروبار میں جو آسٹریلیا اور جنوبی افریقہ میں ظاہر ہے جائز کاروبار ہے. تو یہ ایک واردات جو ہے وہ مزید ایک واردات جو آپ کہہ لیں وہ سامنے آئی ہے. اب آتے ہیں جناب اصل موضوع کی طرف. پہلی بات کہ نواز شریف کی واپسی کب ہوگی، یہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں متعدد بار کہ الیکشن سے 2 مہینے پہلے نواز شریف پاکستان میں ہوں گے. اب یہ کہا جا رہا ہے، وزیر اعظم نے بھی کہا ایک انٹرویو میں کہ اگلے ماہ وہ پاکستان میں ہوں گے، یعنی ستمبر میں. اور جوید لطیف صاحب تو متعدد مرتبہ پیشگوئیاں کر چکے ہوئے ہیں کہ وہ ستمبر میں پاکستان آ رہے ہیں، جلد آ رہے ہیں، مختلف مہینوں میں وہ تاریخیں دیتے رہے ہیں. اب پھر انہوں نے یہ ستمبر کی تاریخ دی ہے کہ ستمبر میں نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں. تو میں نے یہ پتہ کیا کہ ابھی تک جو میرے ذرائع ہیں نواز شریف کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی حتمی فیصلہ نہیں ہوا کہ نواز شریف صاحب نے کب آنا ہے. بہت سارے قانونی معاملات ہیں جو عدالتوں میں چل رہے ہیں، بہت سارے قوانین ہیں جن پہ فیصلے متوقع ہیں سپریم کورٹ کے، اور ان کے اثرات جو ہیں وہ نواز شریف پر ضرور پڑیں گے. اور 16 ستمبر تک بندیال صاحب ہیں، بندیال صاحب کے جانے کا بھی انتظار ہو رہا ہے کہ جائیں گے تو پھر آئیں گے. ستمبر کی جو تاریخ دی جا رہی ہے یہی میرا خیال بندیال صاحب کی وجہ سے ہی اس کو جوڑا جا رہا ہے. لیکن اس سے یہ مطلب نہ لیا جائے کہ آنے والے جو چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، وہ جناب ان کی جو بھی درخواست جائے گی وہ قبول ہو جائے گی. وہ تو آئین کے مطابق چلنے والے آدمی ہیں، اور ان کا جو ایک کہنے ساکھ بن گئی ہوئی ہے اور جو قد کاٹھ بن گیا ہوا ہے، اس کے تناظر میں جج اگر کچھ کرنا بھی چاہے تو اس کے بعد اس کی ایک مجبوری بن جاتی ہے کہ نہیں بھائی لائن پہ چلنا ہے. میرا تو سارا بھرم ہی ٹوٹ جائے گا اگر میں لائن سے ادھر ادھر ہوا، لائن پہ چلے گا. ویسے یہ بڑی عجیب بات ہے کہ نگران وزیر اعظم بھی بلوچستان سے ہیں. ستمبر میں 17 ستمبر کو جو صاحب حلف اٹھائیں گے قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس پاکستان کا، تو وہ بھی بلوچستان سے ہیں. اور چیئرمین سینٹ جو ہیں وہ بھی بلوچستان سے ہیں. اور کسی وقت صدر صاحب اگر کام کرنے کے قابل نہ ہوں اور انہیں قائم مقام صدر کے طور پہ کام کرنے کا موقع ملتا ہے تو وہ بھی سنجرانی صاحب ہوں گے. بہرحال ٹھیک ہے، چھوٹا صوبہ ہے، لیکن اگر جو لوگ ہیں وہاں سے جو آ سکتے ہیں اوپر وہ آئے ہیں. تو نواز شریف نے ابھی حتمی فیصلہ نہیں کیا. یہ اب جائیں گے شہباز شریف صاحب اگلے ہفتے، امکان ہے کہ وہ جا رہے ہیں لندن، اور وہاں پھر وہ مشاورت کریں گے. اور پھر دیگر جو لیڈران ہیں مسلم لیگ میں، ان کے بڑے لوگ جو ہیں، بڑے لیڈران جو ہیں وہ بھی لندن پہنچیں گے. وہاں حتمی فیصلہ ہوگا، مشاورت ہوگی. ستمبر کے آخر تک یہ فائنل ہوگا کہ انہوں نے کب آنا ہے پاکستان. سارے معاملات عدلیہ والی جو بات ہے نا وہ پہلا معاملہ ہے. باقی چیزیں جو ہیں وہ بات کی ہیں. وہ جو کیس کوس ہے ان کے خلاف ایون فیلڈ والا جس میں ان کو سزا ہوئی ہے، وہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے جب ان کی اپیل مسترد کی تھی عدم حاضری کی بنیاد پہ، تو اس وقت انہوں نے ڈکلیئر کر دیا تھا کہ جب وہ واپس آئیں گے، جب وہ دوبارہ عدالت میں سرنڈر کریں گے یا پاکستان واپس آئیں گے تو دوبارہ وہ اپیل فائل کر سکیں گے. یعنی ان کا وہ اپیل کا حق جو ہے ایون فیلڈ ریفرنس والے کیس کی میں بات کر رہا ہوں، وہ ابھی تک برقرار ہے. اور یہ بہت سارے مقدمات ایسے ہیں جیسے ساکھ ڈار والا معاملہ ہے. ایک ایم این اے تھے وہ جو قتل کیس میں جب یہ تحریک عدم اعتماد آئی تھی تو باہر تھے، واپس آئے تھے. تو اور پھر باقی جو ایڈن ہاؤسنگ والے وہ ڈاکٹر ثاقب تھے. یہ سارے بہت سارے کیسز ایسے ہیں جن میں بندہ ملک سے باہر ہوتا ہے اور وہ درخواست دیتا ہے پاکستان میں کہ جناب میں
वापस आके सरेंडर करना चाहता हूँ, तो उनकी ज़मानत हो जाती है कि अदालत तक पहुँचने दिया जाता है, अदालत तक पहुँचने तक उन्हें गिरफ्तार ना किया जाए। ये गिरफ्तारी से बचने का एक तरीका हो सकता है। लेकिन जो मेरे ज़राए हैं वो ये कह रहे हैं कि अभी तक हतमी फैसला नहीं हुआ, तो उनकी वापसी जो है वो महीना 10 दिन जो है वो आगे भी जा सकती है। अब जनाब हम बात करते हैं अनवर अल्लाह काकड़ साहब की। ये सबको पता है, कोई माने या ना माने, ये नाम आया है एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से, लेकिन ये नहीं है कि जनाब अचानक एक पर्ची आई है और पर्ची जो जनाब जेब से निकाली है राजा रियाज ने और वो दे दी है नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ को, और शहबाज शरीफ को जो बता दिया जनाब ये उनकी तरफ से आई, तो उन्होंने कहा ओके ठीक है जनाब इस बंदे को लगाना। ऐसा नहीं है, ये चीज़ें पहले से तय थी। ये अलग बात है कि कुछ सहाफ़ियों को पता नहीं चला और कुछ सहाफ़ी जो हैं वो अंडर ओथ थे, उन्होंने कसम उठाई हुई थी जिनको पता था इस नाम का कि जनाब ये नाम इशारतन भी इस नाम का जो जिक्र नहीं करना आप लोगों ने। तो वो बहरहाल ऐसे हो तो लोग समझ रहे हैं कि शायद अचानक ही पर्ची दी है, और कुछ लोगों ने ऐसी खबरें भी फैलाई हैं कि जनाब वहाँ मीटिंग हो रही थी और एडीसी जी आया और उसने पर्ची दी और पर्ची देख के नवाज शरीफ ने कहा जनाब ये पर्ची आ गई है वहाँ से। ऐसे होता ही नहीं है यार, ऐसे नहीं होता, वो पहले सारी चीज़ें तय। और मैं कह रहा हूँ दुबई वाला मामला, ये दुबई में दुबई प्लान, जब जरदारी साहब की और नवाज शरीफ की ये मुलाकात हुई थी दुबई में, उस वक्त ही ये मामला तय हो गए थे और ऐसा ही हुआ। अनवर अल्लाह काकड़ साहब अच्छी चॉइस, बुरी चॉइस नहीं, और उन्होंने फिर सेनेट से भी इस्तीफ़ा देने का ऐलान कर दिया। और जो बाप पार्टी है बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जो हकीकी तौर पर बाप ही साबित हो रही है अब सियासत की, तो उन्होंने वो पार्टी ओहदा जो है, पार्टी की रुकनीत, वो भी छोड़ने का ऐलान कर दिया। यानी वो गैर जानबदार निगरान वज़ीर आज़म के तौर पे काम करना चाह रहे हैं कि मेरे किसी के साथ कोई एफिलिएशन नहीं है। लेकिन ये असूली फैसला हो चुका हुआ है कि जनाब जो इस्टेब्लिशमेंट ने करना है इनके दौर में, निगरान हुकूमत के दौर में, वो उन्होंने करना है आज़ादाना तौर पे। इस मुल्क से जो फितने फतने हैं ना, जो साजिशें सूशियाँ हैं, ये उन्होंने ख़त्म करनी है और किसी की नहीं सुननी। वैसे तो निगरान वज़ीर आज़म का कोई ऐसा किरदार होता नहीं है, डे टू डे अफेयर्स चलाने होते हैं उन्होंने, लेकिन अब इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके उन्होंने कुछ पॉलिसी मैटर्स जो हैं उसके फैसले का इख्तियार भी निगरान सेटअप को दे दी है, जो ख़ास तौर पे मईशत से मुतल्लक मामलात हैं उनको वो देख सकेंगे और उनके बारे में फैसले भी कर सकेंगे। और अमन अमा वगैरह जो है वो सूबों ने देखना होता है, उनकी ज़िम्मेदारी है। और बाकी इलेक्शन कमीशन ने जो अहकामात इंतज़ामिया को जारी करने होते हैं उन पर अमल हो रहा होता है। आइन के तहत वो पाबंद हैं कि जो वो हुक्म जारी करेगा, वो अगर पाबंदी लगा देता है इलेक्शन कमीशन कि जनाब तबादलों पर पाबंदी है, तो तबादले भी नहीं हो सकते। अगर तबादले करने होते हैं तो पहले परमिशन लेनी पड़ती है, पेशगी इजाज़त लेनी पड़ती है इलेक्शन कमीशन से। सूबों में भी अब ऐसे ही हो रहा है, KP और पंजाब में जो तबादले शबादले होते हैं उसकी मंजूरी जो है वो इलेक्शन कमीशन से ली जाती है, और वफाक में भी अगर तबादले शबादले होंगे तो। लेकिन जो दीगर मामलात हैं, जो मैं कहूँ फितने की सरकोबी, इस टाइप जो चीज़ें हैं, 9 मई वाले जो मामलात हैं, उनके बारे में जो फैसले हो चुके हुए हैं कहीं पे, तो उन पर अमल दरामद के लिए अनवर अल्लाह काकड़ साहब की जो हुकूमत है वो काम करेगी। और ये सारे मिलकर खेल रहे हैं, उनकी मर्जी का एक निगरान वज़ीर आज़म आ गया है, उनकी मर्जी का निगरान सेटअप आ गया है, एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी का, हाफिज साहब की मर्जी का। तो क्या ये आंखें बंद करके इन्होंने जनाब सारा कुछ हाफिज साहब के सुपुर्द कर दिया, या हाफिज साहब से भी कोई यकीन दहानियाँ ली गई हैं? अब बलूचिस्तान अवामी पार्टी के मैंगल ग्रुप के जो रहनुमा हैं सरदार अख्तर मैंगल साहब, उन्होंने बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है, बड़ा मीडिया पे इसको उछाला गया है। जनाब नवाज शरीफ को ख़त लिख दिया है और नवाज शरीफ को कहा है कि जनाब ये हमारी बदकिस्मती है, ये हमारी किस्मत में ऐसा ही है कि आप लोगों ने माजी से सबक नहीं सीखा, जो माजी में आप पर गुजरी है अभी तक उससे आप सबक नहीं सीख सके। और फिर अनवर अल्लाह काकड़ का बतौर वज़ीर आज़म तकर्रर करके हमारे लिए आपने सियासत के दरवाजे बंद कर दिए हैं। यार ये अख्तर मैंगल साहब और अनवर अल्लाह काकड़ साहब जो हैं ये सियासी हरीफ हैं बलूचिस्तान में, सीधी सी बात है। अख्तर मैंगल साहब जो हैं ये कौम परस्त बलोच हैं, जबकि वो काकड़ साहब जो हैं वो आइडियालॉजी ऑफ पाकिस्तान पर यकीन रखने वाले, वो मुतालिया पाकिस्तान नहीं जेडे होंगे कि पाकिस्तान के खिलाफ जी गल करे वो साडा दुश्मन है, उस टाइप
اور تھوڑا سا ان کی شخصیت میں مذہب کی طرف رجحان بھی ہے۔ سردار اختر مینگل صاحب یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید وہ رکاوٹ ڈالیں گے ان کی سیاست میں، لیکن جو ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اختر مینگل صاحب کی سیاست کو ڈسٹرب نہیں کیا جائے گا، یہ بھی کہیں طے ہو چکا ہوا ہے۔ اور پھر جو میں کہہ رہا ہوں کہ جناب انہوں نے ایم ای پلیٹ چ رکھ کے سارا کچھ انہوں نے حوالے کرتا، آصف علی زرداری صاحب، نواز شریف صاحب جڑے بڑے کھلاڑی نے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب، انہوں نے سمجھ نہیں آئی کہ کی ہو رہا، نگران حکومت انہوں کی مرضی بن رہی ہے جناب، اور پھر آخری دنوں میں یہ سی سی آئی سے مشترکہ مفادات کی کونسل سے یہ منظور کروا رہے ہیں مردم شماری، اس کا نوٹیفکیشن جاری کروا رہے ہیں، اور پھر ظاہر ہے 90 سے 120 دن چاہیے ہوں گے اس کے لیے نئی حلقہ بندی کے لیے، الیکشن یعنی آگے چلا گیا ہے۔ کیا یہ بس ایسے ہی ہو رہا ہے، کسی بغیر کسی انڈرسٹینڈنگ کے ہو رہا ہے؟ یار یہ سارے نا مل کر کھیل رہے ہیں۔ یہ جو صوبے ہیں ان میں کن کی مرضی کا سیٹ اپ لگا ہوا، پنجاب میں خاص طور پر یہ کن کے لوگ ہیں جو پنجاب پہ نگران حکومت کے طور پہ کام کر رہے ہیں؟ محسن نقوی صاحب کی چلو بات کر لیں، وہ کن کے صاحب ہیں؟ ان کے بارے میں سب سے پہلے میں نے خبر دی کہ محسن نقوی آ رہا ہے، تو محسن نقوی مجھے پتا تھا کیوں آ رہا ہے، کیونکہ ان کے پیچھے وہ لوگ تھے۔ اسی طرح کاکڑ صاحب کے پیچھے بھی وہ لوگ ہیں۔ اگر یہ سیاستدان اپنی مرضی کا کوئی بندہ لے آتے تو اسٹیبلشمنٹ نے اس کو چلنے دینا تھا؟ یہ آپ بتائیں، نہیں چلنے دینا تھا نا۔ ہمیشہ نگران سیٹ اپ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی اس میں شامل ہوتی ہے، تب وہ نگران سیٹ اپ قائم ہوتا ہے۔ تو بہرحال اگر یہ ان کی مرضی کے بندے نگران سیٹ اپ میں لا رہے ہیں، منظوری دے رہے ہیں یا اجازت دے رہے ہیں، ویسے تو مزاحمت کی جا سکتی تھی۔ اگر یہ ہوتا کہ جناب الیکشن ہی نہیں ہونے، 2 سال کے لیے سیٹ اپ آ رہا ہے جیسے باتیں ہو رہی ہیں، آئین میں کوئی پروویژن ہی نہیں ہے کہ 2 سال تک۔ یہ انہوں نے ان کے ساتھ جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ فروری میں الیکشن ہو جانے ہیں۔ بلکہ نون لیگ کے جو ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا نا اپنے بندوں کو کہ تیاری کرو الیکشن دی۔ پہلے تو وہ کہتے تھے جب سعودی عرب میں تھے نواز شریف، تو انہوں نے کہا جناب ابھی الیکشن دور ہیں۔ اب انہوں نے یہ ہدایات جاری کرنا شروع کر دی ہیں اپنے بندوں کو جو امیدوار ہیں کہ جناب فروری میں الیکشن ہو جانے ہیں، یعنی وسط فروری کے بعد الیکشن جو ہیں یہ قومی اور صوبائی جنرل الیکشن جو ہوتے ہیں وہ ہو جانے ہیں، اور اس کے بعد 14 دن کے اندر باقاعدہ نوٹیفکیشن جاری ہونا ہوتا ہے الیکشن نتائج کا، اور اس کے بعد حکومت بنتی ہے۔ یہ مارچ سے پہلے حکومت جو ہے نا 8-10 مارچ سے پہلے جو ذرائع ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ اس سے پہلے یہ حکومت جو ہے، صوبائی حکومتیں اور وفاقی حکومت جو ہے یہ معرض وجود میں آ جانی ہے۔ اس پہ کان نہ دھریں آپ کہ جناب اب 2 سال تک الیکشن نہیں ہونے۔ الیکشن فروری 2024 میں ہونے ہیں، مڈ فروری کے راؤنڈ اباؤٹ الیکشن ہوں گے، اور 10 مارچ سے پہلے، 8 سے 10 مارچ سے پہلے جو حکومتیں ہیں وہ اور اسمبلیاں جو ہیں وہ تشکیل پا جائیں گی۔ اس دوران جو فتنوں کی سرکوبی کے لیے جو کچھ کرنا ہے وہ انہوں نے کرنا ہے، اس سے سیاستدانوں کا ایز سچ تعلق نہیں ہوگا، لیکن انڈرسٹینڈنگ تو یہی ہے نا۔ انڈرسٹینڈنگ کی میں بات کر رہا ہوں، ڈیل کہہ لیں آپ اس کو، جو بھی لفظ اس کے لیے استعمال کرنا چاہیں آپ کر لیں۔ یہ سیاستدانوں نے کوئی گھاٹے کا سودا نہیں کیا، انہوں نے یہ ان سے لے لیا وعدہ شادہ حافظ صاحب سے کہ جناب آپ الیکشن جو ہے وہ آگے نہیں لے کے جائیں گے، جو آئین میں پروویژنس ہیں ان کے مطابق فروری میں الیکشن جو ہے وہ کروا دیا جائے گا۔ یہ انڈرسٹینڈنگ ہے، یہ دونوں طرف سے پکی یقین دہانیاں ہیں کہ الیکشن جو ہیں یہ آگے نہیں جائیں گے، فروری میں الیکشن ہو جائیں گے، حلقہ بندیاں ہوں گی۔ اور یہ بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو حلقہ بندیوں کا عمل ہے، پروسیس ہے، الیکشن کمیشنوں سے 120 دن کی بجائے 70-80 دن میں یا 90 دن میں مکمل کر لیں، اور اس کے بعد پھر اس کے بعد 90 دن کے اندر الیکشن کروا دیے جائیں۔ یہ سارا ان کا پلان ہے، یہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ اور آخر میں تمام پاکستانیوں کو یوم آزادی مبارک ہو، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو فتنوں اور سازشوں سے محفوظ رکھے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔